अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन इकराम, गुज़िश्ता कई दिनों से सोशल मीडिया पर मौलाना तारिक जमील साहब के हवाले से एक वीडियो गर्दिश कर रही है, तो सोचा कि आज उस हवाले से मैं भी आपके सामने गुफ्तगू करूँ। इससे कबल एक शेर ज़बान पर आता है, गुलशन परस्त हूँ मुझे गुल ही नहीं अजीज़, कांटों से भी निभा किए जा रहा हूँ। मौलाना तारिक जमील साहब दामत बरकातहुल आलिया वो शख्सियत है कि जो हज़ारों दिलों पर अपनी बयान के ज़रिए से राज करता था, जो अखलाक हसना, मोहब्बत, इज्तिमाइयत की दर्स देता था, जिसके बयान की वजह से लोगों की आंखों से आंसू जारी होते थे, कि जिसके बयान की वजह से कई लोगों को तौबे की तौफीक हुई। मौलाना तारिक जमील साहब वो शख्सियत कि जिसकी वजह से वो तबलीग के लिए उन्होंने कई ममालिक का सफ़र किया। तारिक जमील वो शख्सियत के सोशल मीडिया पर भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको खूब इज़्ज़त दी और शोहरत हासिल की। ये सब कुछ इस तबलीग की बरकत से ही मुमकिन रहा, मगर जहाँ से ये फैज़ हासिल करता रहा और सब कुछ जिस मेहनत की बदौलत उनको मिली, आज उस दरवाज़े से उनको क्यों रोका जा रहा है। याद रखिए कि ये तबलीग ये कोई लावारिसों की जमात नहीं, ये वो जमात है कि जिसकी बुनियाद मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह ने इखलास की बुनियाद पर रखी। ज़ाहिर है इस जमात में वक्त लगाने वाला हर फर्द अपनी माल, अपनी जान, अपना वक्त लगाकर वो इस जमात का हिस्सा होता है। यहाँ उस शख्सियत को सबसे ज़्यादा फ़ायदा हासिल होता है जो इखलास की बुनियाद पर काम करे। यहाँ वो लोग सबसे ज़्यादा कामयाब होते हैं जो इखलास की बुनियाद पर दावत व तबलीग का झंडा बुलंद करते हुए मुल्क मुल्क, कर्या कर्या, बस्ती बस्ती ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह और दीन इस्लाम की दावत लेकर चले, वो इस मैदान में कामयाब नज़र आता है। मौलाना तारिक जमील साहब ने गुज़िश्ता दिनों जब उन्हें मानसेरा इज्तिमा में रोक दिया गया और उन्हें बयान की इजाज़त नहीं दी गई, तो उसके बाद मौलाना तारिक जमील साहब की जो क्लिप थी वो भी मैंने सोशल मीडिया पर सुनी, तो उस हवाले से भी चंद बातें आपके सामने रखना चाहूँ। याद रखिए कि ये जमात ज़ाहिर है जब इतने लोग अपने इखलास की बुनियाद पर काम करते हैं तो उनके कुछ शराइत होंगे, कुछ ज़वाबित होंगे। मैं ये नहीं कहता कि मौलाना तारिक जमील साहब शायद उनकी शराइत और ज़वाबित के मुताबिक हो या ना हो, वो उनकी ज़ाती मसला है, शायद उनके दरमियान कोई गलती भी हो चुकी हो। लेकिन मौलाना तारिक जमील साहब को पहले भी कई मरतबा रायमंड वालों की तरफ से उन्हें मना कर दिया गया था। चंद चीज़ों की वजह से उन्हें मना कर दिया गया था कि ये काम ना करें, कि जिसकी वजह से फिर तबलीग और तबलीग वालों पर लोग उंगलियां उठाना पड़े या तबलीग वालों इस वजह से बदनाम हो जाए। तो मौलाना तारिक जमील साहब की बेटे ने बयान जब दिया तो उसको भी मैंने एक हद तक सुना, कि जिसमें वो एक शिकवा कर रहा है कि हमारे वालिद को क्यों नहीं छोड़ा, हमारे वालिद को जिन्होंने अपनी 52 साल ज़िंदगी तबलीग के लिए वक़्फ़ की, उनको क्यों नहीं छोड़ा। जब उन्होंने ये वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर की तो एक तरफ उनके सामने वो उलमा भी आए कि जिन्होंने मौलाना तारिक जमील साहब से तकरीबन कुछ अर्सा पहले एक गलती हुई थी कि सहाबा के बारे में उन्होंने एक सहाबा के जो दुश्मन है, अहले बैत के दुश्मन, उनके सामने नरमी का अंदाज़ इख्तियार किया।
یاد رکھیے کہ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کے خلاف ہم کسی بھی شخصیت کو یا کسی بھی فرد کو یا کسی بھی جماعت کو اگر وہ ان کے خلاف زبان درازی کرے یا ان کے خلاف گالی گلوچ کرے یا ان کو برا بھلا کرے، یہ ہمیں کبھی بھی برداشت نہیں اور نہ ہم برداشت کریں گے۔ تو بعض علماء اکرام نے جب اس حوالے سے بات کی تو ایک طرف شیعہ کی علماء بھی بڑے خیرخواہ بن کر طارق جمیل صاحب کے حق میں بولنے پڑے۔ وہ کہنے لگے کہ طارق جمیل صاحب دیوبندی عالم ہے جو کہ محبت اور امن کی درس دیتا ہے، مگر کچھ علماء وہ ہے جو فرقہ پرست ہے۔ گویا کہ صحابہ کی دفاع کرنے والوں کو کیا کہا؟ فرقہ پرست کہا۔ یاد رکھیے کہ تمہاری اس زبان سے تم ہمیں فرقہ پرست بھی کہو، تم ہمیں کچھ بھی کہو، ہم صحابہ کی در کا پیرا جاری رکھیں گے۔ تو انہوں نے یہ بڑی خیرخواہی ظاہر کی کہ مولانا طارق جمیل صاحب تو محبت اور امن کا درس دیتا ہے، مگر کچھ فرقہ پرست مولوی ہے جو ابھی اس کے خلاف ہو چکے ہیں۔ تو یاد رکھیے کہ مولانا طارق جمیل صاحب بڑی شخصیت ہے، ہم ان کے بارے میں کچھ نہیں کہتے، لیکن شاید یہ معاملہ کہیں بگڑ نہ جائے۔ دیکھیے اللہ رب العزت نے اگر آپ کو عزت دی تو بھی آپ شکر ادا کریں، شہرت دی شکر ادا کریں، لیکن یہ نہ ہو کہ آپ اس کی وجہ سے غلط فائدہ اٹھاتے رہیں۔ تبلیغی جماعت انشاءاللہ تا قیامت یہ کام کرتا رہے گا، اور اس کے خلاف جو بھی پروپیگنڈا کرے گا یا جو بھی اس قسم کی زبان استعمال کرے گا جو تبلیغ یا تبلیغ والوں کے بارے میں مناسب نہ ہو، انشاءاللہ ہماری کوشش ہوگی کہ ہم ان کی دفاع کے لیے اور دین اسلام کے دفاع کے لیے آپ کے سامنے اپنی رائے کا اظہار کر سکے۔ آخری میں ایک بات آپ کی خدمت میں یہ پیش کرنا چاہوں گا، وہ لوگ جو ہمیں کہتے ہیں کہ یہ فرقہ پرست مولوی ہے، صحابہ کی دفاع کے بارے میں جب ہم آواز اٹھاتے ہیں تو ہمیں فرقہ پرست کہا جاتا ہے، پتہ نہیں ہمیں کیا کچھ کہا جاتا ہے۔ تو طارق جمیل صاحب کے ساتھ سینئر صحافی بلال شہید بھی پہلے سوشل میڈیا پر آپ ان کے بیان دیکھیں، ان کے ساتھ بھی اس حوالے سے انہوں نے بھی گفتگو کی کہ مولانا آپ ان کے ساتھ یہ نرم لہجہ نہ اختیار کریں، یہ لوگ اس سے غلط فائدہ اٹھائیں گے۔ خیر وہ باتیں جو گزر چکی ہو گزر چکی، لیکن آج جب اس حوالے سے بات آئی تو میں نے کہا آپ کے سامنے میں بھی مختصر سی گفتگو کروں۔ یاد رکھیے کہ انسان خطاؤں کا پتلہ ہے، انسان سے غلطی ہوتی ہے، مگر انسان کو پھر اس غلطی سے کچھ سبق حاصل کرنا چاہیے، نہ کہ یہ کہ وہ تکبر کرے، زبان سے ایسے الفاظ نکالے کہ جو کہ مناسب نہ ہو، کسی جماعت پر یا لوگوں پر اس کا اچھا اثر نہ ہو۔ یاد رکھیے کہ نظریات کا اختلاف علماء میں ہوتا رہتا ہے، لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ ہم ایک دوسرے کو گندی زبان استعمال کریں اور ایک دوسرے کے ساتھ ایسے لہجے میں بات کریں جو کہ مناسب نہ ہو۔ تو اللہ رب العزت ہم سب کو دین کی صحیح سمجھ فکر نصیب فرمائے، اور اللہ رب العزت ہم سب کو ہر قسم کی شرور اور فتنوں سے محفوظ فرمائے۔ اپنی صحت کا خیال رکھیے اور مجھ ناچیز کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔